अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में अमीर सादुद्दीन सुल्तान अलाउद्दीन को एक ख़त लिखता है जिसमें वो लिखता है, बदकिस्मती से सूरत हाल उससे ज़्यादा ख़राब हो गई है जिसका जिक्र आपने अपने ख़त में किया था। मुझे पता चला है कि 3 तुर्क सरदारों ने शहजादा शाहीर की अतात कर ली है और उसे अपना सुल्तान मान लिया है। मुझे इसमें कोई शक नहीं कि यह ग्रुप बढ़ता जाएगा और बदकिस्मती से मुझे हलीमा सुल्तान और अर्तुल पर काफ़ी शक है कि वो इस ग्रुप के साथ मिले हुए हैं। बहुत जल्द मैं काई कबीले और दुर्गा कबीले में जाऊंगा ताकि सूरत हाल का जायजा ले सकूं। इसके अलावा मेरा मशवरा है कि आप हर हाल में अपनी फौज लेकर अर्जुरुम आ जाएं। इसके बाद सादुद्दीन खत बंद करता है और एक पैगाम रसा को बुलाकर कहता है, ये खत फौरन सुल्तान अलाउद्दीन तक पहुंचा दो और ताजिर अब्दुल्ला को कहो कि मुझे उस मखसूस जगह पर आकर मिले। दूसरी तरफ नुयान और गोंजागुल बाहर एक जगह पर आए हुए थे। गोंजागुल कहती है, थोड़ा सब्र करो नुयान, शाहीर हमें अर्तुल और उसके भाई देगा, फिर हम उनका खून बहाकर अपना गुस्सा ठंडा कर लेंगे। नुयान गुस्से से उठकर उसे पकड़ लेता है और कहता है, मुझे बताओ कि तुम मेरे साथ क्या खेल खेल रही हो? क्या सादुद्दीन तुम्हें भी तानगुत की तरह इस्तेमाल कर रहा है? गोंजागुल कहती है, मैं जानती हूँ सादुद्दीन काम खत्म होते ही हम दोनों को मारने की कोशिश करेगा। मेरा तुम्हारे अलावा कोई नहीं है नुयान। इसके बाद नुयान उसे छोड़ देता है और कहता है, अर्तुल के बाद सादुद्दीन की बारी आएगी। जो भी नुयान को धोखा देता है उसको भारी कीमत चुकानी पड़ती है इसकी। इतने में उलू बिलगे वहां आ जाता है और नुयान को बताता है, अमीर सादुद्दीन ने पैगाम भेजा है कि वो तुमसे मिलना चाहता है। नुयान कहता है, देखते हैं कि इस दफा वो क्या चाहता है। इसके बाद उलू बिलगे को कहता है, तुर्गत को हम कुछ और दिन जिंदा रखेंगे। वो अकेला यहाँ नहीं आया था, इसलिए कल सुबह अर्तुल और उसके सिपाही वहां हमला करेंगे। तुम उनकी इज्जत व एहतराम में कोई कमी न रखना। दूसरी तरफ सुंगर तेगिन अर्तुल को कहता है, तो तुम्हारे ख्याल में सादुद्दीन ने नुयान से दुंदार और शाहीर को अगवा करवाया और फिर दुंदार को मेरे हवाले करके मुझे धोखा दिया? अर्तुल कहता है, हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। सुंगर तेगिन कहता है, वो इतना खतरनाक क्यों खेलेगा? मैं नहीं समझता कि वो इस हद तक जा सकता है। अर्तुल कहता है, मैं भी हैरान हूँ कि वो इस तरह क्यों कर रहा है जब वो दूसरे तरीके से मुझे मार सकता है। मेरे ख्याल में वो कोई बहुत बड़ा खेल खेल रहा है और हम सब को इस्तेमाल करना चाहता है। आप अपनी आंखें खोलो भाई। इतने में कबीले का ढोल बजता है। अमीर सादुद्दीन अपने सिपाहियों के साथ कबीले में पहुंच गया था। अब्दुर्रहमान अंदर आकर उनको इस बारे में इतला देता है। सुंगर तेगिन कहता है, तुम उनके सिपाहियों और घोड़ों का ख्याल रखो, हम अमीर सादुद्दीन का अच्छे तरीके से इस्तकबाल करेंगे। ये सुनकर अर्तुल गुस्से में आ जाता है और कहता है, आपको पता होना चाहिए कि वो हमारे लिए कोई नई मुसीबत लेकर आया है। सुंगर तेगिन भी गुस्से में आ जाता है। अर्तुल खड़े होते हुए कहता है, मैं जानता हूँ मैं क्या कह रहा हूँ भाई, आपकी आंखों पर पर्दा डाल दिया है उसने। सुंगर तेगिन कहता है, मेरे पास इतना दिमाग है कि मैं जान सकूं कि मुझे किस पर एतबार करना चाहिए, इसलिए मुझे वो करने दो जो जरूरी है। अर्तुल कहता है, तो ये मामला किधर जाएगा भाई? आपको तब अकल आएगी जब कोपिक आपको काट लेगा। सुंगर तेगिन गुस्से से अर्तुल की तरफ बढ़ता है, लेकिन इसी दौरान तुजतेगिन उनके दरमियान आ जाता है और कहता है, खुदा के लिए बहुत हो गया। फिर वह सुंगर तेगिन को कहता है, मैं उस जाहिल से उतनी ही नफरत करता हूँ जितनी कि अर्तुल भाई करते हैं। उसको अंदर आने दें और देखें कि वो क्या कहने आया है। इसके बाद सुंगर तेगिन बाहर की तरफ जाता है और उसके पीछे तुजतेगिन और दुंदार भी बाहर आ जाते हैं। सादुद्दीन घोड़े से उतरकर आगे आता है। सुंगर तेगिन उसे खुश आमदीद कहता है और फिर उसे अंदर चलने को कहता है। सादुद्दीन अंदर जाता है तो आगे अर्तुल खड़ा था। कुछ देर अर्तुल उसे देखता है और फिर आगे से हटकर उसे रास्ता दे देता है। सादुद्दीन सरदार वाली सीट पर बैठ जाता है और उनको बैठने का इशारा करता है। फिर वो एक खत निकालता है। अंदर हलीमा सुल्तान भी कान लगाकर उसकी बातें सुनने लगती है। सादुद्दीन कहता है, सुल्तान अलाउद्दीन को पता चला है कि शहजादा शाहीर अगवा हो गया है। उन्होंने खुद मुझे खत लिखा है और कहा है कि मैं फौरन एहतियाती तदाबीर करूं। अर्तुल कहता है, शहजादा शाहीर हमारी रियासत के लिए खतरा नहीं है। सादुद्दीन कहता है, शहजादा शाहीर की गद्दारी न सिर्फ रियासत के लिए बल्कि हम सब के लिए एक बहुत बड़ा खतरा है। अर्तुल कहता है, शहजादे को अयूबियों और सलेबियों ने भी एक दफा पकड़ लिया था, लेकिन वह उनका आलाकार नहीं बना और उसने हमेशा रियासत की अतात की है। सादुद्दीन कहता है, उसके वालिद के बारे में भी यही कहा जाता था, लेकिन उसने अपने आखिरी दिनों में अयूबियों की अतात कबूल कर ली थी, तो ये कैसे यकीन किया जाए कि उसका बेटा उस जैसा नहीं होगा? अर्तुल कहता है, मैंने अपनी आंखों से उसे उन लोगों के खिलाफ खड़े होते देखा है जो उसे इस्तेमाल करना चाहते थे। सादुद्दीन कहता है, अगर मैं कहूं कि 3 तुर्क सरदारों ने उसका हाथ चूमकर उसकी अतात कबूल कर ली है, तो यह सुनकर अर्तुल खड़ा हो जाता है और कहता है, मैं तब तक यकीन नहीं करूंगा जब तक मैं खुद देख न लूं। फिर तुजतेगिन भी खड़ा होता है और कहता है, मैं शहजादे को नहीं जानता, लेकिन जैसे अर्तुल भाई ने बताया है मुझे नहीं लगता कि वो इस तरह के काम में शामिल हो सकता है। सादुद्दीन कहता है, पानी सो जाता है लेकिन दुश्मन कभी नहीं। ये लाजिम है कि नुयान उन तुर्क सरदारों के साथ मिल गया है और उस लड़के को वर्गलाना इतना मुश्किल नहीं है जो अपने बाबा का इंतकाम लेना चाहता है। इसके बाद सादुद्दीन कहता है,
شاید یہی وجہ ہے کہ سلطان علاء الدین نے شہزادہ شاہیر کے بارے میں یہ حکم جاری کیا ہے کہ اسے مار دیا جائے، اور اسی مسئلے کی وجہ سے وہ اپنی فوج لے کر یہاں آ رہے ہیں۔ دوسری طرف منگول غار سے نکل کر ایک نئی جگہ پر چلے جاتے ہیں اور ترگت کے گلے میں رسی ڈال کر ایک لکڑی پر کھڑا کر دیتے ہیں۔ اتنے میں شاہیر وہاں پہنچتا ہے اور اسے پانی پلاتا ہے۔ پھر شاہیر کہتا ہے، تم نے سلیبیوں کی قید میں میرے لیے بہت مشکلات سہی تھیں، میری زندگی تمہاری مقروض ہے، اس لیے میں نویان کو تمہیں مارنے نہیں دے سکا تھا۔ ترگت کہتا ہے، لیکن تم ان جاہلوں کی باتوں میں آ کر کیسے سلطان بننے کے لیے راضی ہو گئے ہو؟ شاہیر کہتا ہے، اس وقت میں بچہ تھا لیکن اب نہیں ہوں، میں جانتا ہوں کہ وقت آ گیا ہے، اب میں اسی راستے پر جاؤں گا جدھر مجھے قسمت لے جائے گی۔ ترگت کہتا ہے، تم بہت بڑی غفلت میں ہو بچے۔ شاہیر لکڑی پر اپنا پاؤں رکھ کر کہتا ہے، تمہاری زندگی کی قیمت اس لکڑی سے بھی کم ہے جو میرے پاؤں کے نیچے ہے۔ ترگت وقت آ گیا ہے، میں اپنے بابا کے قاتل سلطان علاء الدین سے اپنا حق چھین لوں گا۔ پھر شاہیر وہاں سے جانے لگتا ہے تو ترگت کہتا ہے، اگر ایسا جاری رہا تو تمہاری موت ارطغرل بھائی کے ہاتھوں ہوگی۔ شاہیر چلتے ہوئے کہتا ہے، وقت آنے پر وہ بھی میری اطاعت قبول کر لے گا۔ ترگت دوسری طرف سعادت الدین کہتا ہے، ارطغرل اور ٹوٹیکن کی باتوں سے لگتا ہے کہ انہیں میری اور سلطان علاء الدین کی باتوں پر کوئی یقین نہیں ہے۔ میں یہاں اس لیے آیا تھا کیونکہ میں آپ کو ریاست کے لیے وفادار سمجھتا تھا، لیکن شاید میں نے غلطی کر دی۔ اتنے میں حلیمہ سلطان وہاں آ جاتی ہے اور کہتی ہے، میرا بھائی ریاست کے خلاف بغاوت نہیں کر سکتا، آپ نویان کو تلاش کریں اور شاہیر کو یہاں لے آئیں۔ ارطغرل اسے خاموش رہنے کو کہتا ہے۔ اتنے میں اندر سے بچے کے رونے کی آواز آتی ہے۔ سعادت الدین آواز سن کر کہتا ہے، اللہ تمہارے بچے کو اپنے والدین کے ساتھ بڑا ہونا نصیب کرے۔ اتنے میں عبد الرحمن اندر آ کر سنگر تیکن کو ایک خط دیتا ہے اور کہتا ہے، یہ ایک ترک سردار کی طرف سے آیا ہے۔ سنگر تیکن خط کھول کر سب کے سامنے پڑھنا شروع کر دیتا ہے، جس میں شاہیر نے لکھا تھا، میں سلطان شاہیر کائی اور دودرگا قبیلے کی اطاعت چاہتا ہوں، جیسے کئی قبیلوں نے میری اطاعت قبول کر لی ہے، تاکہ ہم مل کر سلطان علاء الدین کے خلاف لڑیں اور ریاست کو اس کے ظلم سے بچائیں۔ یہ سن کر سعادت الدین کے علاوہ سب چونک جاتے ہیں۔ پھر علیمہ وہ خط سنگر تیکن سے لے کر خود دیکھتی ہے تاکہ شاہیر کی لکھائی پہچان سکے۔ وہ لکھائی شاہیر کی ہی تھی۔ یہ دیکھ کر وہ ارطغرل کو بھی اشارہ کرتی ہے کہ یہ اسی کی لکھائی ہے، اور پھر روتی ہوئی اندر چلی جاتی ہے۔ اس کے بعد سعادت الدین کہتا ہے، اگر آپ لوگوں کو کوئی بھی خبر ملے تو فوراً مجھے اطلاع دیں، تیر کمان سے نکل چکا ہے، اور یہ جان لیں کہ جو بھی شہزادہ شاہیر کے ساتھ اس کھیل میں شامل ہوا اس کے ساتھ بھی وہی ہوگا جو شاہیر کے ساتھ ہوگا۔ یہ کہہ کر وہ باہر نکل جاتا ہے۔ سنگر تیکن بھی اس کے پیچھے باہر آ جاتا ہے۔ سعادت الدین اسے کہتا ہے، سلطان علاء الدین نے شہزادہ شاہیر کو مارنے کی ذمہ داری تمہیں دی ہے، یہ خط انہوں نے مجھے لکھا تھا، لیکن تمہارے دیکھنے میں بھی کوئی عرض نہیں ہے۔ پھر سعادت الدین خط نکال کر سنگر تیکن کو دیتا ہے اور سنگر تیکن اپنی آنکھوں سے وہ خط پڑھتا ہے۔ اس کے بعد سعادت الدین اللہ حافظ کہہ کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ پھر سنگر تیکن اندر جاتا ہے اور ٹوٹیکن سے کہتا ہے، ٹوٹیکن بھائی، میں فوراً شاہیر کو تلاش کرنے کے لیے جاؤں گا، اگر آپ اجازت دو تو۔ آپ کیا کرو گے بھائی؟ کیا اس بچے کی جان لو گے؟ اگر ضروری ہوا تو ہاں، یہ ریاست کا مسئلہ ہے ارطغرل۔ اس کے بعد عبد الرحمن اندر آ کر بتاتا ہے کہ گائکلی ایک اہم خبر لے کر آیا ہے ارطغرل بھائی۔ ارطغرل کہتا ہے، بھیجو اسے۔ گائکلی اندر آ کر بتاتا ہے کہ ہمیں نویان کا ٹھکانہ مل گیا ہے، ہم نے 3 ترک سردار دیکھے تھے، ہم نے ان کا پیچھا کیا تو وہ منگول سپاہیوں کے ساتھ نویان کے ٹھکانے پر پہنچ گئے۔ سنگر تیکن کہتا ہے، امیر سعادت الدین دوبارہ صحیح نکلے، یہ وہی سردار ہیں جن کی وہ بات کر رہے تھے۔ ارطغرل پوچھتا ہے، ترگت کہاں ہے؟ گائکلی کہتا ہے، وہ وہیں ہمارا انتظار کر رہا ہے بھائی۔ ٹوٹیکن کہتا ہے، ہمیں ابھی نکلنا چاہیے، رات تک ہم وہاں پہنچ جائیں گے۔ گائکلی کہتا ہے، وہاں کا راستہ بہت خراب ہے، رات کو جانا ٹھیک نہیں ہے۔ پھر سنگر تیکن کہتا ہے، ہم کل صبح سویرے روانہ ہوں گے۔ ارطغرل گائکلی کو کہتا ہے، تم دوان اور بامسی کے خیمے میں جاؤ اور انہیں کہو کہ تیار ہو جائیں۔ اس کے جانے کے بعد ارطغرل سنگر تیکن کو کہتا ہے، بھائی میں شاہیر کو زندہ چاہتا ہوں، میں اس کے منہ سے بھی ساری صورتحال جاننا چاہتا ہوں، آپ مجھ سے وعدہ کریں۔ سنگر تیکن کہتا ہے، سلطان علاء الدین نے شاہیر کے بارے میں حکم جاری کر دیا ہے، اگر تم نے کمزوری دکھانی ہے تو تم ہمارے ساتھ مت آنا۔ ٹوٹیکن کہتا ہے، ہم رات کو اس بارے میں بات کریں گے۔ پھر وہ دونوں باہر نکل جاتے ہیں اور ارطغرل کچھ سوچنے لگتا ہے۔ اس کے بعد ارطغرل حکیم ارطغرل کے پاس جاتا ہے اور اسے ساری صورتحال کے بارے میں آگاہ کرتا ہے۔ حکیم ارطغرل پوچھتا ہے، سعادت الدین کا اصل مقصد کیا ہے؟ ارطغرل کہتا ہے، میرے خیال میں اس کا اصل ہدف سلطان علاء الدین ہے، وہ کسی بہانے سے ان کو ارزروم لانا چاہتا تھا اور وہ اس میں کامیاب ہو گیا ہے۔ حکیم ارطغرل پوچھتا ہے، تو اب آپ کیا کرو گے؟ ارطغرل کہتا ہے، میں کچھ نہیں کروں گا، جو بھی کریں گے وہی کریں گے، میرا کام یہ ہوگا کہ میں اپنے قدموں سے چل کر اس جال کی طرف جاؤں گا جو وہ میرے لیے بچھائیں گے۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔